नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुमताज़ जमाली और आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहते हैं। कमसन बच्ची के मुबैना अगवा केस में एक कन्फ्यूजन के शिकार हो गए हैं वो तमाम लोग जो शुरू से लेकर अब तक इस केस को देखते आ रहे हैं। अच्छा, वो अपने हक़ में भी हैं, चूँकि मुख्तलिफ़ दरख्वास्तें दायर की जा चुकी हैं मुख्तलिफ़ अदालतों में, तो लोग बड़े परेशान हैं कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, कब फ़ैसला आएगा। लोग बड़े परेशान हैं। तो आज मेरे साथ सीनियर कोर्ट रिपोर्टर शाहिद हुसैन मौजूद हैं। मैं उनसे आज की जो तफसीलात हैं उस पर बात नहीं करूँगा क्योंकि हमने वीडियो बना ली थी। आज इस पर सिर्फ ये बात करूँगा कि आखिर इस केस का दी एंड कब होगा और होगा क्या। इतनी दरख्वास्तें दायर की जा चुकी हैं, क्या मज़ीद दरख्वास्तें दायर करने की कोई गुंजाइश है? इन दरख्वास्तों से जो ट्रायल पर क्या असर होगा, क्या ट्रायल मुतासिर होगा या नहीं होगा, इन तमाम सूरत हाल से आज हम आपको आगाह करेंगे। शाहिद भाई, बहुत शुक्रिया आपका। शायद भाई, दरख्वास्तों पर दरख्वास्तें दायर की जा रही हैं, एमएलओ की रुकवाने की दरख्वास्त, चालान की मंजूरी के ख़िलाफ़ दरख्वास्त, इन तमाम दरख्वास्तों से ट्रायल पर क्या असर पड़ेगा? क्या वो भी आगे चलता जाएगा ट्रायल? अब मुमताज़ देखें, बहुत शुक्रिया। आपको पता है कि पाकिस्तान का निज़ाम अदल है या एक इंसाफ़ फराहम करने का निज़ाम है, ये आप सब जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है कि इंतहाई फरशुदा निज़ाम है। यानी कि इतनी खामियां हैं कि आप उसका हदूद या उसका तयन नहीं मुकर्रर कर सकते कि इन खामियों को दूर करने के लिए क्या क्या इक़दाम किए जाएंगे। यानी कि जब से कानून बनाया गया है उसमें हर किसी को मुकम्मल इख्तियार है। मतलब अभी अगर मुलजमान की तरफ से कोई दरख्वास्त दायर की जाती है, महदी काज़मी साहब की तरफ से कोई दरख्वास्त दी जाती है, एक फ़ैसला हो जाता है, कल दूसरी अदालत में जाके वो कलअदम हो जाता है, फिर तीसरी अदालत में कुछ और फ़ैसला आता है, इस तरह। तो मामला ये है कि ये इख्तियारात दिए गए हैं, कानून ने गुंजाइश रखी है, तभी तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं। अगर कानून में कोई गुंजाइश ना होती तो ना मुलजमान को इख्तियार होता, ना जो मुद्दई को इख्तियार होता। फिर एक जगह उनके खिलाफ अगर फैसला आ जाता तो फिर मामला ही ख़त्म हो जाना चाहिए था। लेकिन इस तरह की गुंजाइश ऐसी कानून में रखी गई है कि अब चाहें भी तो अपने आप को बचा नहीं पाते। मामला ये है कि जैसे बच्ची कराची शिफ्ट हुई और उसके बाद फिर बच्ची को चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो मुंतकिल किया गया, मुलजमान के खिलाफ चालान आया, चालान मंजूर हो गया और उसके बाद फिर लोग समझ रहे थे कि मामला ख़त्म हो गया। ये ख़त्म होने वाला सिलसिला नहीं है, ये लंबा चलेगा। अब ट्रायल कब शुरू हो, ये तो अभी ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ। यानी कि ट्रायल शुरू होने का मकसद ये है कि मुल्ज़मान को सज़ा होगी या नहीं होगी अगर जुर्म साबित होगा। तो अब मामला ये है कि अब ट्रायल शुरू नहीं हुआ तो अब इससे पहले इतनी बड़ी लिटिगेशंस हैं और यहाँ सवाल सिर्फ पाकिस्तान में रहने वाले नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर जो लोग आबाद हैं वो भी हमसे सवाल करते हैं, पूछते हैं कि आखिरकार ट्रायल शुरू कब होगा। देखिए, इसकी फ़िल वक्त किसी अदालत ने, किसी भी फोरम ने, कानूनी फोरम ने हदूद मुकर्रर नहीं की, हदूद कयूद मुकर्रर नहीं की कि ये 2 महीने में ट्रायल ख़त्म हो जाएगा, 4 महीने में ख़त्म हो जाएगा, 6 महीने में ख़त्म हो जाएगा। यकीनी तौर पर जो निकाह खान है, जो जिस तरह का चालान आया है, चालान की मंजूरी हुई है, कुछ अरसे बाद हो सकता है उनकी ये फैसला महफूज हुआ है, हो सकता है उनकी ज़मानत मंजूर हो जाए या अदालत हो सकता है उनकी ज़मानत मंजूर ना करे और कहे कि हम डायरेक्शन दे देते हैं ट्रायल कोर्ट के इतने अरसे में ट्रायल मुकम्मल कर लें। लेकिन ट्रायल मुकम्मल करने की अगर आप लिमिट भी तय कर देते हैं, अदालत ट्रायल कोर्ट को लिमिट तय भी कर देती है, तब भी जो दरख्वास्तें हैं, दरख्वास्त के ऊपर दरख्वास्त दायर करना या आपको किसी भी चीज़ पर एतराज़ है तो उसके दूसरे फोरम पर चैलेंज करना, वो इख्तियारात तो ख़त्म नहीं कर सकती अदालत भी, मतलब हाई कोर्ट भी चाहे तो वो ख़त्म नहीं कर सकती। मुद्दई को भी इख्तियार है, मुलज़िम को भी मुकम्मल इख्तियार है। अब उसमें सवालात पैदा होते हैं। देखें, कई ऐसे ख़ानदान, कई ऐसे केसेस आप यहाँ हाई कोर्ट में ज़मीनों के भी केसेस देखते हैं, कत्ल के भी केसेस देखते हैं, दहशतगर्दी की, और ख़ासतौर पर जिस तरह पाकिस्तान की ख़िलाफ़ भी आपको पता है कि जिस तरह रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी केसेस आते हैं, उनकी भी कोई हदूद कोई नहीं है कि ये 4 दिन में, 6 दिन में, 6 साल में भी ख़त्म हो जाए। हालाँकि जिन केसेस में जो शेड्यूल ऑफेंसेस हैं उनमें भी जिनमें लिमिट मुकर्रर की गई है ATA के कवानीन के तहत भी, वो भी अगर 7 दिन में ट्रायल उन्होंने मुकम्मल करना होता है, 7 साल में भी बाद ट्रायल मुकम्मल नहीं होता है। तो इस वजह से आपको पता है कि फिर हमारी जो जुडिशरी का जो हाल है या हमारे निज़ाम अदल या निज़ाम जो इंसाफ का हाल है, उससे तो लोग मायूस होते हैं। बाकी देखें, मामला जिस तरह हम बात करते हैं कानूनी माहिरीन से, वकला से, तो अक्सर वो कहते हैं देखें वो क्या करें, उनको जो प्रोसिक्यूशन के जो वकला हैं या सरकारी वकला हैं उनको तो अपनी लाइन से हट के भी कोई बात नहीं करनी होती। मतलब जो उनके पास दस्तावेज़ात है उसी की ही रोशनी में ही बात करेंगे। वो कोई सियासी बात या इमोशनल बात, कोई भी ऐसी बात अदालत के सामने रख नहीं सकते। मामला ये है कि जैसे अब ये चाइल्ड रिस्ट्रेंट मैरिज एक्ट है, आप और हम सब की कोशिश ये है कि जो कानून बनाया गया है इस पर अमल दरामद हो और अगर सज़ा बनती है तो सज़ा दें। अगर मुल्ज़मान ने जुर्म नहीं किया तो यकीनी तौर पर जुर्म नहीं किया तो उसको छूट जाए, बस यही होगा। लेकिन मामला ये है कि उसमें भी गुंजाइश, मतलब कानून ऐसा घन चक्कर
چکر بنایا گیا ہے کہ لوگ ویسے ہی گھن چکر ہو جاتے ہیں. مطلب ہماری جب بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو سندھ چائلڈ ریسٹرینٹ میرج ایکٹ ہے یہ صرف حکومت نے آنکھیں بند کر کے قانون نہیں بنا لیا بلکہ مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام اور مختلف جو مفتیان ہیں ان کے باقاعدہ طور پر فتوے لیے گئے تھے کہ کہیں اسلام کی روح کی منافی تو قانون نہیں بنایا جا رہا. تو وہ اسلام کی روح کے آئین مطابق یعنی اگر ایک بچی بالغ ہے تو عاقل کا ہونا بھی ضروری ہے تو اس لیے وہ قانون بنایا گیا. اب بچے کی فیوچر کے لیے بات کرنی ہے. معاملہ یہ ہے کہ اب یہ قانون پر عمل درآمد کروائے گا کون؟ وہ اب تک کوئی فرشتہ یا کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آ پا رہی. ہمیں یہ لگا تھا کہ یہ والا کیس جب آیا ہے اور جب ٹرائل اس کا شروع ہوگا اس کے بعد پھر اس طرح یہ مہم چلی ہے اور جس طرح رپورٹ ہو رہا ہے تو یقینی طور پر عدالتوں میں بھی بات جا رہی ہے, پروسیکیوشن میں بھی, ہر سطح پر آپ بھی جاتے ہیں, دنیا جہان کے لوگ اس کیس میں کے بارے میں ہم سے بات کرتے ہیں. تو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ شاید پاسا پلٹ دے گا اور مزید بچوں کا جو ہے وہ مستقبل سیف ہو جائے گا. یہ بچی تو اللہ کا شکر ہے سیف ہو گئی, یہ ملزمان کے چنگل سے باہر آئی ہے, لیکن مستقبل میں دوسری بچوں کا مستقبل بھی سیف ہوگا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ روز دیکھتے ہیں آج بھی ایک بچی کو عدالت نے بھیج دیا, 14 سال سے کم عمر کی شادی تھی اور عدالت نے کہا ٹھیک ہے چاہیں تو آپ نکاح کو چیلنج کر سکتے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ کرے گا کون؟ یہ اس کا اب تک جو ہے وہ وکلا بھی پریشان ہیں اور قانون بھی خاموش ہے اور آپ اور ہم لگے ہوئے ہیں لوگوں کو اویئرنیس جو ہے وہ تو دیتے رہیں گے. اچھا شاہد بھائی, اب معاملہ جو ایک اٹکا ہوا ہے وہ ایم ایل او پر ہے. 4 درخواستیں پہلے دائر کی جا چکی ہیں, مجسٹریٹ, اے ڈی جے, 2 مرتبہ اے ڈی جے نے حکم دیا تو اب انہوں نے حکم امتناع لیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ایم ایل او کی درخواست کب تک متوقع ہے کہ فیصلہ آ جائے گا, کب آرگومنٹس ہوں گے؟ اور یہ بھی بتائیں کہ اگر یہ ایم ایل او نہیں بھی ہوتا تو جو سیکشنز پہلے ایف آئی آر میں لگے ہوئے ہیں کیا اس سے بھی ملزم کو بچنا مطلب کوئی چانس ہے؟ کل آپ نے دیکھا جو دلائل تھے ملزمان کے وکلا کی طرف سے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے 375 والا تو معاملہ نکال ہی دیا نا, 364A لگا ہوا ہے وہ ناقابل ضمانت ہے. لیکن وہ مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر دوسرا تو انہوں نے کوئی سوسائٹی کے خلاف جرم یا کوئی اور جرم کیا ہی نہیں ہے. لیکن ایک بات وہ مان رہے تھے کہ اگر ہوا ہے وہ تو مطلب وہ بھی نہیں مانتے, لیکن اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر ہوا بھی اگر کوئی جرم تو وہ سندھ چائلڈ ریسٹرینٹ میرج ایکٹ والی چیز ہو سکتی ہے, لیکن اس کے علاوہ کوئی دوسرا جرم ملزمان کی طرف سے سرزد نہیں ہوا. تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ اس معاملے کو پھر آگے آپ کیسے کریں گے. جس طرح اگر بات اٹکی ہوئی ہے ایم ایل او کے اوپر, اگر ایم ایل او ہو جاتا ہے اور اگر پازیٹیو آ جاتا ہے تو اس کے بعد پھر یقینی طور پر جو سیکشن نکالی گئی ہیں وہ سیکشن دوبارہ اس میں شامل کی جائے گی اور اس کے بعد پھر اسی طرح اسپیشل کورٹ میں یہ کیس چلے گا. آج ایک قانونی ماہر ہمارے جو وکیل دوست ہیں وہ بتا رہے تھے جو اے ڈی جے سمن صاحب کی جو عدالت ہے وہ سیشن عدالت بھی ہے, وہ اسی طرح جو یہ جو اسپیشل کورٹ ہے اس طرح کے جو ریپ کیسز سے متعلق یہ بھی, اور اس کے علاوہ دیگر بھی اس کو خاص طور پر اختیارات ہیں اسی طرح کے جو ہینیس کرائم یا اس طرح کے جو جرم ہے جس میں 364A کا اطلاق ہوتا ہے تو ان کے پاس اختیار ہے, یہ اسی طرح عدالت چلا سکتی ہے. معاملہ یہ ہے کہ جس طرح کی میں پہلے تو شروع میں تذکرہ کر چکا ہوں, آپ ایم ایل او کو چھوڑیں, آپ چالان کے اوپر آ جائیں تو چالان کے اوپر بھی ملزمان کو یا مدعی کو بہت زیادہ اختیارات ہیں کہ ایک جگہ اگر ان کی درخواست مسترد ہوتی ہے تو دوسری جگہ ان کے پاس اختیار ہے, یا ایک جگہ اگر ان کی حق میں کوئی فیصلہ آتا ہے تو دوسرے فریق کے پاس ان کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی اور فورم پہ جا سکتے ہیں. معاملہ اگر دیکھیں جرائم سے پاک کرنا ہے اور خاص طور پر اس طرح کم عمر شادیوں کو روک تھام یقینی بنانی ہے تو اس کے لیے اگر جو قانون سازی ہو گئی ہے اس میں جو پیچیدگیاں جو کوتاہیاں ہیں ان کو دور کرنا پڑے گا, ورنہ پھر بچوں کو محفوظ کرنا مشکل کام ہوگا. ورنہ یہ جس طرح کا یہ کیس بنا تھا یہ ایک تو رول ماڈل بنتا معاشرے کے لیے اور امید بنے گا. مجھے ابھی بھی یقین ہے کہ جس طرح یہ کیس ہائپ اس کے اندر ہے, ہائپ کریٹ ہوا ہے اور انشاءاللہ یہ ہر جگہ ہر کسی کو یہ اویئرنیس بھی دے گا اور انشاءاللہ ہمارے جو بہت سارے چیزوں کا قبلہ درست نہیں ہے انشاءاللہ وہ بھی درست ہوگا. لیکن تاخیر ہو جائے گی, لوگ بے صبر ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ اتنا بڑا جرم ہو تو لوگوں کا صبر ویسے ہی جواب دے جاتا ہے. اب ہم تو روزانہ کی تعداد میں عدالتوں میں رپورٹنگ کرتے ہیں, ہمیں تھوڑا سا یہ کہتے ہیں کہ یار یہ تو روٹین کی چیز ہے, لیکن جن لوگوں کا کبھی عدالتوں سے یا اس کیس سے پہلے کبھی واسطہ نہیں پڑا تھا تو ان کی تو جذبات اور دیگر جو چیزیں وہ ہم سے ذرا تھوڑا مختلف ہیں. وہ سمجھتے ہیں یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں, ہر چیز ثابت ہونے کے باوجود بھی اگر ملزمان اب تک ان کو سزا نہیں ہو پا رہی اور پھر ایک عدالت سے اگر کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو دوسری عدالت میں چیلنج ہونے کے بعد اس کو جو ہے معطل کر دیا جاتا ہے تو اس پہ لوگ ظاہر جذباتی زیادہ ہو جاتے ہیں. لیکن ہمارا یہ کام ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس بھی دیں اور یہ بھی ہے کہ اگر کوئی کوتاہی ہے کسی قانون میں تو اس کو درست بھی کرنا ہمارے اداروں کا ہی کام ہے, اس کو بہتر کیا جا سکے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شاہد حسین میرے ساتھ موجود تھے. آج ہم نے کمسن بچی کے مبینہ اغوا کیس کا جو پرسپیکٹو تھا وہ بتایا کہ اب کیا ہونے جا رہا ہے کیا نہیں ہوگا. بالکل لوگ کنفیوژن کے شکار ہیں, لیکن شاہد بھائی کی باتیں سن کر آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ اب کیس کس طرف جا رہا ہے. اس کیس میں جو بھی اپڈیٹ ہوگا انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ.